बाजोड़ के सामने कुन्नड़ अफगानिस्तान की पोस्ट को तबाह होते हुए ताज़ा तरीन मनाजिर भी आप हमारी स्क्रीन पर मुलाहिजा फरमा सकते हैं। पोस्ट में आग लगी हुई नजर आ रही है। अफगान पोस्ट को मुकम्मल तौर पे मस्मार होते हुए देखा जा सकता है। पाक फौज के भरपूर जवाब से अफगान फौजी पोस्ट पर लाशें छोड़कर भाग गए हैं। आपको ताज़ा तरीन खबर से आगाह कर रहे हैं कि बाजोड़ के सामने कुन्नड़ में अफगानिस्तान की पोस्ट को तबाह होते हुए देखा जा सकता है। पोस्ट में आग लगी हुई भी नजर आ रही है। अफगान पोस्ट को मुकम्मल तौर पे मस्मार होते हुए देखा जा सकता है। पाक फौज के भरपूर जवाब से अफगान फौजी पोस्ट लाशें छोड़कर भाग गए हैं। पाक फौज की भरपूर जवाबी कार्रवाइयाँ जारी हैं। बाजोड़ के सामने कुन्नड़ अफगानिस्तान की पोस्ट तबाह होने के ये ताज़ा तरीन मनासिर आप अपनी स्क्रीन्स पर देख रहे हैं। पोस्ट में आग लगी हुई है नज़र आ रही है और अफगान पोस्ट को मुकम्मल तौर पर मिसमार होते हुए देखा जा सकता है। गजाला नौरीन हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। जी गजाला, बताइएगा मज़ीद इस हवाले से। जी बिल्कुल, पाकिस्तान की फोर्सेस बड़ी पुरजोश अंदाज में जवाबी कार्रवाई जारी रखे हुए हैं। बड़ी कामयाबियां भी मिल रही हैं इस वक्त पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस को। इससे कबल हम सुनो के नाजरीन के लिए ये बता चुके हैं कि 14 के करीब ऐसी चेक पोस्ट हैं जिनके हमारे पास मुसद्दिका ज़राए से तस्दीक हो रही है कि वो तबाह हो चुकी हैं। ताज़ा तरीन इस वक्त जो हम मनाजिर दिखा रहे हैं अपनी स्क्रीन पर अपने नाजरीन को, वो कुन्नड़ अफगानिस्तान की पोस्ट है जो तबाह की गई। इससे कबल हमने बताया था कि किला अब्दुल्ला सेक्टर की चेक पोस्ट थी बंद जो कि तबाह की गई, मुकम्मल तबाह हुई। पाकिस्तान को एक बड़ी कामयाबी मिली और इसके अलावा जो तुर्कमानिज़ई टॉप थी उसको निशाना बनते हुए वीडियो में देखा गया, हमने देखा, और फिर तुर्कमानिज़ई टॉप भी मुकम्मल तबाह हुई। इससे पीछे जाए, इससे पहले देखें तो खरचर फोर्ट मुकम्मल तबाह हुआ। अच्छा, खरचर फोर्ट के हवाले से उस वक्त भी हमने सुनो के नाज़रीन के लिए बताया था। एक दफ़ा फिर सुनो के नाज़रीन के लिए मैं ये रिपीट करती चलूँ जिन लोगों ने अब हमें ज्वाइन किया है कि खरचर फोर्ट जिसको मौसर अंदाज में निशाना बनाया गया और जो कि मुकम्मल तबाह हुई है, ये पाकिस्तान जो फितनतुल खवारिज हैं उनकी जो एक मरकज था फितनतुल खवारिज का, वो हैसियत रखता था, बड़ी अहम मरकज की हैसियत रखता था खरचर फोर्ट, जिसको आज की इस कामयाब कार्रवाई के नतीजे में मुकम्मल तबाह हो गया है। खरचर फोर्ट से पीछे जाए तो फिर हम देखते हैं कि जो तोप खाना था उसका इस्तेमाल जारी रखा गया और फिर कई ऐसी पोस्टें थी जो कि तबाह हुई। जंडूसर पोस्ट है अफगानिस्तान की, अफगान जंडूसर पोस्ट, उससे भी हमारे पास शवाहिद मौजूद हैं, जो वीडियो मौजूद है उसमें देखा जा सकता है कि जंडूसर पोस्ट को तबाह किया गया। मौसर और शदीद जवाबी कार्रवाई जो कि पाकिस्तान फोर्सेस ने की, लेकिन हम बार बार ये भी बता रहे हैं कि पाकिस्तान की जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं वो अपनी इस मौसर और शदीद जवाबी कार्रवाई में भी जो ठीक है गजाला, इम्तियाज हमारे है साथ वो। ही रहिएगा। जैसे कि गजाला भी आगाह कर रही थी कि खरचर फोर्ट को मुकम्मल तौर पर ये तबाह किया गया है। इसके अलावा जंडूसर है और जो ताज़ा तरीन है उसके मुताबिक कुन्नड़ जो है इसको तबाह कर दिया गया है। मज़ीद बात करते हैं, राना कैसर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। राना साहब, जैसे आपने सुना, गजाला नौरीन इस हवाले से भी आगाह करी थी खरचर पोर्ट पोस्ट की अहमियत के हवाले से भी, और जंडूसर की बताया उन्होंने, कुन्नड़ के ताज़ा तरीन वाक़या आपके सामने है। तो सारी सिचुएशन के अंदर अभी जो बगराम एयरबेस के हवाले से इससे पहले जो बात हो रही थी, तो इस पे क्योंकि ये संगम है चीन, ईरान और पाकिस्तान का, तो स्ट्रैटेजिकली इसकी अहमियत के हवाले से बताइएगा, और जो अमेरिका के हवाले से बताइएगा। अगर एस्केलेशन होती है तो किस के फ़ायदे में ज़्यादा हो सकता है और पाकिस्तान का इसमें मुफाद जो है वो क्या है, ताकि हमारे नाज़रीन को मुकम्मल आगाही हासिल हो सके। देखिए, अफगानिस्तान में अमेरिका का आना यकीनन के मफाद में नहीं है। हमने माज़ी देखा कि जब भी जो अमेरिका भी यहाँ पे मौजूद था, यहाँ से विड्रॉवल से पहले, तो इसके बावजूद दर अंदाजी अफगानिस्तान से पाकिस्तान में हो रही थी। तो पाकिस्तान में एक रेगुलेटेड क्योस था। रेगुलेटेड क्योस से मुराद ये है, जब चाहे यहाँ पे दहशत गर्दी को बढ़ा दिया, कभी कम कर दिया, कभी रोक दिया, ताकि पाकिस्तान में इंस्टेबिलिटी रहे और पाकिस्तान की आर्म फोर्सेस इंगेज है। और हमने देखा पिछले तकरीबन 30 साल से ये सूरत हाल है, खास तौर पर 9/11 के बाद। तो मैं तो ये देखता हूँ पाकिस्तान के हवाले से अगर हम देखें इंटरेस्ट पाकिस्तान की क्या है, तो पाकिस्तान के इंटरेस्ट में यह है कि अमेरिका अफगानिस्तान में ना आए। उसकी एक और भी रीज़न है कि चाइना के साथ जो हमारे ताल्लुकात हैं, देखिए अमेरिका का यहाँ पे आना जो है वो बुनियादी तौर पे, जैसे थोड़ी देर पहले साहब ने बात की, बिल्कुल दुरुस्त बात है कि वो सिर्फ पाकिस्तान के हवाले से नहीं है या अफगानिस्तान के हवाले से नहीं, वो ईरान और चाइना के हवाले से भी है। और चाइना भी नहीं चाहेगा कि जिस तरीके से अफगानिस्तान में इन्वेस्टमेंट कर रहा है और अपना जो रोड लिंकेज है, रेल लिंकेज है, वो कर रहा है सेंट्रल एशिया और रशिया तक,
کہ امریکہ وہاں پہ آئے اور پھر وہی قیاس انارکی داعش اور ان کے امریکن پراکسیز جو ہیں اس طرح سرگرم ہو جائیں اور وہاں پہ انسرٹینٹی رہے اور وہ آگ کی لپیٹ میں، تو چائنا بھی نہیں چاہے گا، کیونکہ چائنا بھی پاکستان کی طرح اسی طرح سفر کر چکا ہے اب انڈیا کے حوالے سے بھی اور افغانستان کے حوالے سے بھی۔ پاکستان میں آپ نے دیکھا کہ چائنیز انجینئرز پہ ہمیشہ اٹیک ہوتے رہے، سی پیک کے حوالے سے ہو، گوادر کے حوالے سے ہو، کراچی ہم نے دیکھا کہ چائنا بھی اسی طرح سفر کیا جس طرح پاکستان نے کیا۔ پاکستان اس کا انفراسٹرکچر اپنا تباہ کروایا، لیکن چائنا کے جو لوگ یہاں پہ کام کر رہے تھے ان پہ اٹیک ہوا۔ افغانستان میں بھی دیکھیں چائنا نے جب سے انویسٹمنٹ شروع کی ہے تو یہ سلسلہ شروع ہو رہا ہے، انڈیا بھی سرگرم ہو رہا ہے افغانستان کے حوالے سے تاکہ چائنا کی انویسٹمنٹ کو وہاں پہ روکا جائے۔ تو یہ ایک بہت سوچی سمجھی سازش ہے جو اس خطے میں دوبارہ سے ترتیب دی جا رہی ہے۔ تو اس کو بڑا سوچ سمجھ کے پاکستان کو فیصلہ کرنا ہے، ماضی کی طرح نہیں کہ جو یعنی ہم ایک اپنی مسائل جو ہے ہمارے اکنامک اس کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم ہمیشہ جو ہے وہ امریکہ کی جھولی میں چھلانگ لگا دیتے ہیں، اور امریکہ نے جب بھی وقت آیا پاکستان کو ڈچ کیا، بٹرے کیا، واش اس ڈرٹی ہینڈز اینڈ واکڈ اوے۔ یہ ماضی میں ہوتا رہا۔ ہمیں بڑا سوچ سمجھ کر یہ فیصلہ کرنا ہے کہ چائنا نے جس طرح انڈیا کے خلاف ہمارا ساتھ دیا، امریکہ نے کبھی ہمارا ساتھ نہیں دیا۔ لیکن We will have to be رانا صاحب قطع کلامی معاف، ہمیں یہ بتائیے گا کہ اگر انسرجنٹ وار کا جو ایلیمنٹ ہے، اگر آپ جس کو ایک کو مارتے ہیں 10 اور جنم لے لیتے ہیں، اس فیکٹر کو اگر سامنے رکھا جائے تو پاکستان اور افغانستان کی یہ جو صورتحال ہے اس کا مستقبل کیا ہوگا؟ آپ کیسے دیکھتے ہیں اس کو؟ دیکھیں، ایز لانگ ایز افغانستان از کنسرنڈ، افغانستان ایک ایسا ملک بن چکا ہے جو کہ بالکل سمجھ لیں کہ اف آئی مے یوز دا ورڈ اٹس اے ہیل آن دس ارتھ۔ تو یہ تمام دنیا کے لیے ایک مسئلہ ہے، اور اس کی ایک ریزن یہ ہے کہ یہ یہاں پہ ہر ملک کی پراکسی موجود ہے، اور وہ پراکسی جو ہے وہ دوسرا ممالک جس ملک کی پراکسی ہے وہ اپنے مخالف کے خلاف اس کو استعمال کرتے ہیں، اور پاکستان کو خاص طور پہ انگیج کیا جاتا ہے، اور پاکستان انگیج ہوتا ہے اپنی اکنامک انٹرسٹ کی وجہ سے، کیونکہ ہمارے جو اکنامک مسائل ہیں، ہمیں آئی ایم ایف کے پاس جانا پڑتا ہے، ہمیں ورلڈ بینک کے پاس جانا پڑتا ہے، ہمیں امریکہ کے پاس جانا پڑتا ہے، تو ہماری مجبوریاں اس حد تک بن گئی ہوئی ہیں کہ ہمارے پاس چوائسیز ہی ختم ہو جاتی ہیں۔ تو لہٰذا یہ ایک ایسا مومنٹ ہے جس پہ ہمیں باقاعدہ اب سوچنا پڑے گا۔ کوئی فرق نہیں پڑتا اگر کوئی 10,000 کلومیٹر دور سے کوئی ملک جو ہے وہ کبھی آپ کی مدد کو نہیں آئے گا۔ ماضی میں بھی ہم نے دیکھا 1960s میں، 65 کی وار میں، پھر 71 میں ہم نے دیکھا، پھر اس کے بعد اور بہت سارے واقعات ایسے ہیں کہ کشمیر کے حوالے سے آپ دیکھ لیجیے، امریکہ نے کبھی کوئی ایسا بڑا انیشیٹو نہیں لیا، اور ہمیں بہت کلیئرلی اب یہ اپنی پالیسیز کو ڈرا کرنا ہوگا کہ ہمارا جو نیبر چائنا جو کہ ہمارے ساتھ ہمیشہ شولڈر ٹو شولڈر رہا، ہمیں چائنا کو ڈچ نہیں کرنا اونلی بیکاز کہ جی امریکہ کو بگرام مل جائے۔ تو بگرام کا مطلب ہے کہ اس خطے میں پھر بدامنی ہوگی، یقینی طور پہ افغانستان سے بھی لوگ جو ہیں جو نہیں چاہتے کہ افغانستان میں امریکہ آئے وہ بھی ایکٹیو ہو جائیں گے۔ امریکہ اپنے پراکسیز کو ایکٹیو کرے گا، انڈیا اپنے پراکسیز کو ایکٹیو کرے گا، اسرائیل اپنے پراکسیز کو ایکٹیو کرے گا، تو یہ بہت سارے مسائل پیدا ہو جائیں گے۔ تو لہٰذا افغانستان کے اندر باہر سے تو کسی کو نہیں آنا چاہیے۔ دوسری بات یہ ہے کہ افغانستان کی حکومت کو کم از کم یہ سبق تو آج ہم سکھا رہے ہیں، اور میرا خیال ہے کہ بہت بڑی کامیابی ہے کہ جس طرح میں کہہ رہا تھا کہ ہمیں شارٹیسٹ پاسبل ٹائم میں میکسیمم اچیو کرنا ہے، وہ تو ہم اچیو کر رہے ہیں۔ ابھی غزالہ نے جیسے بریف کیا کہ مزید کارروائیاں ہو رہی ہیں، اور جو چیک پوسٹ ہیں اور ان کے پائپس ہیں ان کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، وہ چلتے ہوئے ہم اپنی اسکرین پہ دکھائی دے رہے ہیں۔ تو ہمیں میکسیمم ٹارگیٹس اچیو کرنے ہیں ود ان شارٹیسٹ پاسبل ٹائم، اور اس سے پہلے کہ یہ معاملہ آگے بڑھے، کیونکہ کچھ پراکسیز ایسے ہیں، کچھ ممالک ایسے ہیں جو چاہتے ہیں کہ پاکستان اس جنگ میں ملوث رہے۔ ہمیں جلد سے جلد اس کو ہم کی طرف لے کے جانا ہے، اور اپنے ٹارگیٹس، ہماری چوائس کے ٹارگیٹس ان کو اچیو کرتے ہوئے